अस्सलाम वालेकुम मेरे मोहतरम व्यूअर्स। मैं दुआ गो हूँ आप दुनिया के किसी भी खित्ते से हों, खैर व आफियत से हों, और रब्बुल इज़्ज़त मुझ समेत आप तमाम देखने वालों को कानों आँखों ज़ुबान के गुनाहों से महफूज रखे और हम सबको दीन इस्लाम को समझकर उस पर चलने की तौफीक अता फरमाए। आज मैं आपको सूरह यासीन का ऐसा पावरफुल वजीफ़ा बताने वाला हूँ जिसकी कोई मिसाल नहीं। वैसे तो सूरह यासीन की बहुत सी फजीलत व बरक़ात है, लेकिन जो कुरान हदीस से साबित है उनमें से एक हदीस ये है कि काली कमली वाले सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मुझे हुक्म मिला कि ए मेरे रसूल, इस सूरत के ज़रिए अपने इर्द गिर्द के ज़िंदा लोगों को डराएं। मर गए मरीज़ के करीब इसकी तिलावत की जाए ताकि वो इसे सुने, दोहराए और उस पे वक्त नज़ा की तकलीफ़ कम हो जाए। इसकी बहुत सी बरक़ात हैं कि लोग इसे 21, 41 या 7 दफ़ा भी अपनी मुश्किलात को हल करने के लिए पढ़ते हैं। इस सूरत को कुरान पाक का दिल भी कहा जाता है, और वो क्यों कहा जाता है उसकी वजाहत आपको इस हदीस से हो जाएगी। हमारे काली कमली वाले सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला ने कायनात बनाने के 1000 साल पहले इसे खुद तलावत फरमाया। यासीन वल कुरआनिल हकीम इन्नका लमिनल मुरसलीन अला सिरातिल मुस्तकीम। तर्जुमा, यासीन, हमें इस किताब हिकमत की कसम, आप हमारे रसूल हैं और आप हदायत के रास्ते पर हैं। जो इंसान हमें बहुत प्यारा होता है तो हम उसका असल नाम लेने की वजह से लाड से कभी चांद, कभी मक्खन, कभी मिट्ठू तो कभी फूल कहते हैं, क्योंकि जो मज़ा हमें इन लाड से लिए हुए नामों में आता है वो असल नाम पुकारने में नहीं आता। हमारे काली कमली वाले के भी 99 नाम हैं, लेकिन अल्लाह ताला ने इन्हें प्यार से 10 नामों से पुकारा, जिनमें मोहम्मद, अहमद, तोहा, अबुल कासिम, यासीन, माही वगैरह है। हमारी साइंस कहती है कि इस कायनात को बने हुए 25 से 30 अरब साल हो चुके हैं, और हम लोग भी इसी पे यकीन रखते हैं क्योंकि कोई और सबूत हमारे पास नहीं है। लेकिन हमारे काली कमली वाले फरमा रहे हैं कि अल्लाह ताला ने इस कायनात से बनने से 1000 साल पहले, यानी जब कोई चीज़ मर्ज़ वजूद में नहीं थी, न चाँद, न तारे, न सूरज, न ज़मीन, न आसमान, ना कोई मखलूक, ना फरिश्ते, यानी वहदहू ला शरीक, अव्वल व आखिर से रब्बुल इज़्ज़त की हस्ती थी। लेकिन वो इस अंदाज में ये तिलावत फरमा रहे हैं कि यासीन, मुझे इस किताब हिकमत की कसम, आप मेरे रसूल हैं और आप हदायत के रास्ते पर हैं। इन्हीं 3 सत्रों की वजह से कुरान पाक का दिल कहा गया है, क्योंकि पूरा कुरान पाक उठा के देख ले, उनकी तलीमात का एक ही मफहूम है, यानी हकूक़ुल्लाह और हकूक़ुल इबाद। लेकिन इन 3 सत्रों में अल्लाह ताला ने अपने प्यारे हबीब का नाम लेके और इस किताब हिकमत की कसम खा के कहा है कि आप मेरे रसूल हैं और हदायत के रास्ते पर हैं। इन आयात की मैं क्या फजीलत बयान करूँ जिनकी तलावत मेरे अल्लाह ताला ने खुद फरमाई और ये वाज़ह कर दिया कि ये किताब हिकमत है। तमाम मुसलमान इससे रहनुमाई हासिल करें, ख्वाह वो माशी हो, मशरती, समाजी, फलाही या ज़िंदगी का कोई भी पहलू क्यों ना हो, इंसान के हर दर्द का, हर मसले का हल इसमें मौजूद है। ये ऐसी किताब हिकमत है जिनसे ना सिर्फ मुसलमान बल्कि गैर मुस्लिम भी इस्तिफ़ादा हासिल कर रहे हैं, बल्कि वो परेशान है कि जिन चीज़ों को हमारी साइंस आज साबित कर रही है उसे मेरे काली कमली वाले ने कई सदियां पहले बयान कर दिया है। तारीख गवाह है कि जब जब मुसलमानों ने इसके तलीमात को अपनी ज़िंदगी का लाया अमल बनाया, कामयाबी और तरक्की उनका मुकद्दर ठहरी। मशरक़ से मगरिब तक उन्होंने हुकूमत की, लेकिन जैसे ही उन्होंने इसकी तलीमात से मुँह मोड़ा, गुलामी और पस्ती उनका मुकद्दर बन गई। अगर आज भी हम इसे अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लें तो कुल दुनिया की कोई ताकत हमारा मुकाबला नहीं कर सकती। तो बीमारी क्या चीज़ है? जब भी इंसान को कोई भी तकलीफ़ पहुँचे तो वो कुरान पाक की तरफ रुजू करे, इससे अपनी बीमारी का इलाज करने की कोशिश करे। जो इस नीयत से इलाज करेगा कि ये कामिल शिफा है और अल्लाह ताला ने इसी के अंदर शिफा रखी है, तो वो सेहत याब हो जाएगा। मैं ये नहीं कहता कि आपको मेडिसिन नहीं खानी चाहिए, मेडिसिन खाना भी सुन्नत नबवी है।
ہاں، لیکن اس کے ساتھ کلام پاک سے اپنی بیماری کا علاج کرنا بہترین طریقہ ہے۔ آیت کو جب بھی میں نے اپنے لیے یا دوسروں کے لیے پڑھا بہت ہی زیادہ مجرب پایا۔ اس سلسلے میں آپ سے ایک واقعہ شیئر کرتا ہوں۔ آج سے کئی سال پہلے میری بڑی سسٹر کو کمر درد کا مسئلہ پیدا ہو گیا۔ بہت ہی زیادہ تکلیف تھی، پٹھوں میں بہت زیادہ کھچاؤ تھا، نہ اٹھا جاتا تھا، نہ بیٹھا، نہ جھکا۔ بہت سی میڈیسن کھائی لیکن کوئی فرق نہیں پڑا۔ پھر انہیں لاہور کے ایک اسپیشلسٹ ڈاکٹر کو چیک اپ کے لیے لے کے گئے تو انہوں نے جو ٹیسٹ کروائے اس کی رپورٹ یہ آئی کہ اس کی ریڑھ کی ہڈی کے موہروں میں خلا پیدا ہو چکا ہے اور ہڈیاں بڑھنا اور مڑنا شروع ہو چکی ہیں، جس کی وجہ سے انہیں یہ تکلیف ہے۔ انہوں نے 1 منتھ کی ہائی پوٹینسی میڈیسن دے دی اور کہا کہ یہ میڈیسن کھائیں، اگر فرق پڑ گیا تو ٹھیک ہے ورنہ آپریٹ ہوگا۔ رپورٹ کے بعد اب بھی بہت ہی زیادہ پریشان ہوگی کیونکہ اس نے سن رکھا تھا کہ یہ آپریٹ بہت ہی کم کامیاب ہوتے ہیں، اکثر لوگ ہمیشہ کے لیے ہی بیڈ پر لیٹ جاتے ہیں۔ اپنی رپورٹ کو لے کے بہت زیادہ پریشان تھی۔ جب وہ ہمارے گھر آئی تو میں انہیں ایک ڈاکٹر کے پاس لے کے گیا اور چیک اپ کروایا کہ دیکھتے ہیں یہ ڈاکٹر کیا کہتا ہے۔ انہوں نے ہمیں MIR کا مشورہ دیا کہ آپ پہلے یہ کروائیں، اس کی رپورٹ آنے کے بعد دیکھیں گے کہ اصل کیا مسئلہ ہے۔ MIR کروانے کے لیے ہمیں بہاولپور جانا تھا جو تقریباً 100 کلومیٹر فاصلے پر ہے۔ جب ہم گھر سے نکلے تو میں نے ان آیات کا ورد کرنا شروع کر دیا۔ MIR کروانے کے بعد ڈاکٹر نے 24 گھنٹے کے بعد رپورٹ لے جانے کو کہا تو ہم گھر واپس آ گئی۔ واپسی پر پورے راستے میں ان آیات کا ورد کرتا رہا اور دعا کرتا رہا کہ اللہ سب ٹھیک ہو، رپورٹ بالکل کلیئر ہو، ایسا کوئی معجزہ دکھا دے کہ ڈاکٹر کہیں کہ انہیں کوئی بیماری نہیں۔ یہی دعا کرتا رہا یہاں تک کہ گھر واپس آ گئے، اور گھر آ کر بیوی وقفے سے جب بھی یاد آتا میں انہی آیات کا ذکر کرتا رہتا۔ نیکسٹ ڈے رپورٹ لینے جانی تھی، سب پریشان تھے لیکن میرے دل میں ایک سکون تھا کہ اللہ سب ٹھیک کرے گا، معجزہ ہوگا، کوئی بیماری نہیں ہوگی جو ڈاکٹر نے بتائی ہے۔ جب بھائی رپورٹ کو لے کے آئے تو رپورٹ دیکھ کے سب حیران رہ گئے، یہ تو معجزہ ہو گیا تھا کیونکہ رپورٹ میں واضح لکھا تھا کہ انہیں کوئی بھی ریڑھ کی ہڈی کا مسئلہ نہیں، انہیں صرف پٹھوں کا مسئلہ ہے جس کے کھچاؤ کی وجہ سے انہیں پین ہوتی ہے۔ رپورٹ دیکھ کے سب نے اللہ کا شکر کیا اور یہ سوچ رہے تھے کہ شاید لاہور والے نے کسی کی اور کی رپورٹ دے دی ہو اور وہ رپورٹ غلط ہو، اس کی نہیں تھی، لیکن میں جانتا تھا کہ یہ معجزہ ہوا ہے۔ وہ لاہور کے ڈاکٹر کی رپورٹ بالکل صحیح تھی لیکن اس کلام پاک کی طاقت سے اللہ نے معجزہ کر کے دکھا دیا اور اس کے جسم میں جو بیماری تھی اس کو جڑ سے ختم کر دیا۔ ان آیات کے ورد سے ایسے میں نے معجزے ہوتے دیکھے ہیں کہ ایمان تازہ ہو جاتا ہے، اور بعض اوقات تو ایسا ہوتا ہے کہ میں نیت کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس بندے کی رپورٹ صحیح آئی، میں سارا دن جب تک رپورٹ نہیں آتی میں ان آیات کا ورد کروں گا، لیکن ایسی کوئی مصروفیات آ جاتی ہے کہ چند بار پڑھنے کے بعد میرے مائنڈ سے نکل جاتا ہے اور میں بھول جاتا ہوں، سارا دن گزر جاتا ہے، جیسے ہی رپورٹ آنے کا ٹائم ہوتا ہے تب مائنڈ میں آتا اوف میں نے تو آج ورد کرنا تھا، او نو یہ کیا کر دیا، میں نے تو پڑھا ہی نہیں ہے۔ لیکن جب رپورٹ آتی تو پھر بھی کلیئر، اور یہ دیکھ کے میں حیران رہ جاتا ہوں کہ واہ اللہ، نیتوں کا پھل صرف تیری ہستی ہی دے سکتی ہے، کیونکہ بندے تو اعمال دیکھتے ہیں۔ تو نے میری نیت دیکھی تھی کہ اس بندے نے نیت کی کہ سارا دن پڑھوں گا، بیماری کو دور کر دے، لیکن کسی مصروفیات کی وجہ سے نہیں پڑھ سکا، لیکن تو نے پھر بھی اس کو شفا دے دی۔ میرا دعویٰ ہے کہ اس وظیفے کے بعد آپ کے اندر کوئی بیماری نہیں رہے گی۔ جب بھی آپ کے اندر کوئی تکلیف ہو اس کو پڑھنا شروع کر دیں، انشاءاللہ اس تکلیف سے فوراً نجات پائیں گے۔ اگر آپ کو کوئی تکلیف زیادہ ہو رہی ہے تو آپ ڈاکٹر کے پاس جانا چاہ رہے ہیں تو آپ بس گھر سے نکلتے سے لے کے ڈاکٹر کے کلینک تک، ہاسپٹل یا جہاں بھی وہ موجود ہے وہاں تک پورے راستے سورہ یاسین کو پڑھتے جائیں۔ کوئی بھی سورۃ یاسین زبانی یاد ہے اس کو بار بار پڑھتے رہیں، 3 آیات 4 5 جتنی بھی، حتیٰ کہ اگر آپ کو 2 آیات آتی ہیں نا یاسین والقرآن الحکیم تو آپ اتنا بھی پڑھ لیں، یہی کافی ہوگا، لیکن بہتر یہی ہے کہ پہلی 3 آیات لازمی پڑھیں، یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین، یہاں تک بس پڑھتے جائیں اور راستے میں کسی سے بات نہ کریں، صرف یہ پڑھ کے دعا کرتے جائیں کہ اللہ میرے اندر جس بیماری کا مجھے خدشہ ہے وہ بالکل موجود نہ ہو،
और इंशाल्लाह जब आप डॉक्टर के पास जाएंगे, वो चेकअप करेगा तो यही कहेगा कि भाई आपको तो कोई मसला ही नहीं है, हल्का फुल्का दर्द है या हल्का फुल्का बुखार है, बस हल्की फुल्की मेडिसिन देके आपको रुखसत कर देगा। या फिर अगर आप कोई ऐसा टेस्ट करवा चुके हैं जिसकी रिपोर्ट आपके लिए परेशान कुन है, तो आपने टेंशन नहीं लेनी, बस अल्लाह पर यकीन रखते हुए इन आयात का विर्द करें, कोई तादाद मुकर्रर नहीं करनी। जब भी आपको दिन में रात में मौका मिले, टाइम मिले, आप इसको पढ़ें, अव्वल आखिर दूसरी पढ़ें और दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला जो रिपोर्ट आई है वो गलत हो और ऐसा मौज़ा दिखा दे कि जब मैं दोबारा रिपोर्ट करवाऊँ तो बिल्कुल क्लियर हो। और इंशाल्लाह कुछ दिनों के विर्द के बाद जब आप रिपोर्ट करवाएंगे तो इंशाल्लाह बिल्कुल ठीक होगी, कोई बीमारी नहीं होगी आप में। और जिस मसले की वजह से आप परेशान होंगे, अल्लाह ताला मौज़ा दिखाएगा और वो बीमारी आपके अंदर से ख़त्म हो जाएगी। जो भी वजीफ़ा करें कामिल यकीन के साथ करें, क्योंकि ये वज़ाइफ एक ख़ास दुआ का तरीका है जो हम रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में बार बार पढ़ के करते हैं। तो रब्बुल इज़्ज़त को ये दुआ या कलमात इतने पसंद आते हैं कि वो हमारे हक़ में कुन फरमा देता है। इसलिए जब भी वजीफ़ा करें पूरे यकीन कामिल के साथ करें कि जो कुछ करना है अल्लाह ताला ने करना है और वही हमारे हक़ में सबसे बेहतर फैसला करने वाला है। तो इंशाल्लाह आपको कभी भी नाकामी नहीं होगी। जो मुसलमान बहन भाई इस वजीफ़े की रूहानी इजाज़त चाहता है वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे, हमारी तरफ से उसे रूहानी इजाज़त मिल जाएगी। इसके साथ ही मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ, अगले वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।